बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल इदरीस भट्ट। इन हुकूमतों को वजूद में आए 100 रोज़ गुज़र चुके हैं। सियासी कशमकश और माशी बदहाली पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम का मुकद्दर बन चुका है। इन हुकूमतों ने 100 दिनों में क्या खोया क्या पाया, ये आज मैं आपको अपने प्रोग्राम में ग्रेड वाइज आपकी खिदमत में पेश करूंगा और मैं इसमें ये कोशिश करूंगा कि बिल्कुल भी इसमें जानिबदारी किसी सूरत ना दिखाई जाए और गैर जानिबदारी पर ये प्रोग्राम मुहित हो। और कहने का मकसद ये है कि अगर हम इस पे बात करें तो हम शुरू करते हैं खैबर पख्तूनख्वा से। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने पीटीआई को भारी अक्सरियत से मुंतखब किया, जिसमें अली अमीन गंडापुर को वज़ीर आला मुंतखब कर दिया गया। अली अमीन गंडापुर जिस दिन से वज़ीर आला मुंतखब हुए हैं वो मुतनाज़ा बयानात देने के हवाले से रोज़ बरोज़ मशहूर हो रहे हैं। वो बड़कें बहुत मारते हैं, वो अपने मनसब वाली बातें बिल्कुल नहीं कर रहे। और दूसरी बात ये है कि उन्होंने अवाम को आज तक कोई अवामी फलाही मंसूबा ना उसकी दाग बेल डाली, ना ही किसी किस्म के स्टेज पर उन्हें ये उम्मीद दिलाई कि आपको किसी किस्म का भी कोई फ़ायदा हुकूमत से हो सकेगा। वो सिर्फ फेडरल हुकूमत और दूसरी हुकूमतें और अपोजिशन जो दूसरी हुकूमतों की है उनको क्रिटिसाइज़ करने के हवाले से रेटिंग लेने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के साथ सरासर ज़्यादती है। बलूचिस्तान की बात करें तो सरफराज बुगटी, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो प्रो इस्टेब्लिशमेंट वज़ीर आला हैं, वैसे भी बलूचिस्तान में यही समझा जाता है कि ज़्यादातर वज़ीर आला जो हैं वो प्रो इस्टेब्लिशमेंट ही होते हैं। प्रो इस्टेब्लिशमेंट वज़ीर आला पहले तो कैबिनेट नहीं बना सके क्योंकि कैबिनेट उनकी मर्ज़ी की बननी नहीं थी। फिर खैर मुख्तसर ये कि कैबिनेट भी बन गई। कैबिनेट की तश्कील भी 1 माह के बाद तकरीबन हुई। उस दिन से आज तक बलूचिस्तान की आवाम की फलाह बहबूद, पहली बात यह कि सिक्योरिटी फोर्सेस की सिक्योरिटी के हवाले से वो कोई कदम नहीं उठा सके, कोई नुमायाँ कारकर्दगी नहीं दिखा सके। दूसरी बात दहशतगर्दी की रोकथाम के हवाले से चलो हम समझते हैं वो बेबस हैं, पर कोई ज़ाहरी तौर पे कोई काम कोई इनिशिएटिव तो लेते, वो भी नहीं ले सके। उनकी महंगाई के हवाले से वो कंट्रोल नहीं कर सके। बलूचिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर का मसला, महंगाई का मसला, बेरोज़गारी का मसला जो है वो सिर पे चढ़ के नाच रहा है। मगर सरफराज बुगटी जो हैं वो वफाक की तरफ देख रहे हैं और वफाक में ही ज़्यादा उनका इंटरेस्ट है। उनका ये ख्याल है कि मुझे जो लाए हैं वही मुझे बचा लेंगे, इसलिए वो भी कोई आवाम की फलाह बहबूद के काम करने के लिए बिल्कुल भी मुनासिब नहीं समझ रहे, यानी कि उनका भी कोई आवाम का पुरसाने हाल नहीं। अब सिंध की तरफ आ जाएँ तो सिंध के हालात इतने बुरे हैं कि वहाँ पे बैड गवर्नेंस की इंतहा है। मुराद अली शाह मेरखल तीसरी दफ़ा शायद वो वज़ीर आला मुंतखब हुए हैं। अगर वो तीसरी दफ़ा वज़ीर आला मुंतखब हुए, पहले तो बात यह कि बिलावल ज़रदारी जो हैं उन्हें वज़ीर आला बनाना चाहते थे, आसिफ अली ज़रदारी नासिर शाह को बनाना चाहते थे। अब अगला सोने पे सुहागा ये हुआ कि मुराद अली शाह तो बड़े एफिशिएंट वज़ीर आला थे, यानी कि उनके दौर में एक उनकी नहीं चलती थी और लॉ एंड ऑर्डर का बुरा हाल था। थाने कचहरियाँ और पता नहीं क्या क्या बिक रहा था और पानी के टैंकरों पे सियासत हो रही थी और अरबों रुपए की करप्शन हो रही थी रोज़ाना की बुनियाद पे। अब सोने पे सुहागा ये है कि चीफ सेक्रेटरी सिंध जो हैं उनके करीबी रिश्तेदार हैं, अकाउंट्स एंड बजट ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा ने शफ़क़त फरमाई थी, उन्हें ये डीएमजी में पैस में मर्ज किया था। अब वो चीफ सेक्रेटरी सिंध हैं माशाल्लाह से, और उनकी एडमिनिस्ट्रेशन का लेवल ये है कि वहाँ पे वो अपने दस्तखतों से, यानी कि अपनी विल से एमपीए के कहने पे एक पोस्टिंग कर देते हैं, काउंसलर के कहने पे उसे कैंसिल करके दूसरी कर देते हैं, नाज़िम के कहने पे वो चौथी कर देते हैं, मिनिस्टर के कहने पे वो 5वीं कर देते हैं। फिर अगर पीपल्स पार्टी के सीनियर लोग कह दें तो वो 6वीं भी पोस्टिंग करने में कोई आर महसूस नहीं करते। यानी कि एक बैड गवर्नेंस की इंतहा हो चुकी है। एक सीट पे 6 दफ़ा लोगों को ट्रांसफ़र एंड पोस्टिंग की जाती है, यानी कि वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल बिल्कुल ज़ीरो है, यानी कि वहाँ सिर्फ रिश्तेदारी निभाई जा रही है। अवामी फलाही मंसूबे जो हैं वो टीवी की स्क्रीन तक नज़र आते हैं, वो बातचीत करते हैं, पॉलिटिकल पार्टी है क्योंकि वो बातचीत के ज़रिए इस बात को कवर करने की कोशिश करते हैं। अब आ जाएं पंजाब की तरफ।
تو پنجاب میں جہاں پہ یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ جو خاتون وزیر اعلیٰ ہیں ان کا ایڈمنسٹریٹو کنٹرول بہت کم ہوگا، وہاں پہ حیرت انگیز طور پر مریم نواز نے اپنی گرپ بہت زیادہ رکھی اور عوامی فلاحی منصوبے جو ہیں ان کی داغ بیل ڈالتی رہیں. دوسری لوگوں کو کرٹیسائز جو ان کو کر رہے تھے ان کی انہوں نے پرواہ نہیں کی، اور انہوں نے کم از کم، میں نے جو ریسرچ ورک کیا ہے اس میں کوئی 30 سے 35 منصوبے ایسے ہیں جو مریم نواز نے پنجاب کی عوام کے لیے لانچ کیے. سب سے بڑا جو کارکردگی ہے ان کی وہ تو یہ ہے کہ ظاہری طور پہ، نمایاں طور پر مہنگائی پہ ایسا جن قابو کیا ہے کہ بوتل میں بند کر دیا ہے. جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے روٹی سے لے کے دال، دال سے لے کے گوشت، گوشت سے لے کے بیکری، سبزیاں سب کی سب سستی ہو گئیں. یہ میں نے اپنی جرنلزم کی لائف میں پہلی دفعہ ایسا دیکھا ہے کہ کوئی حکومت اتنا گریپ کر لے یا اتنا کنٹرول کر لے. اس کے لیے ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. آتے ہی انہوں نے کینسر اسپتال کی داغ بیل ڈالی. نواز شریف، ٹھیک ہے، نام انہوں نے اپنے والد کا رکھا، نواز شریف کینسر ہاسپٹل، کارڈیالوجی ہسپتال بنایا سرگودا میں، فیلڈ ہاسپٹلز بنائے 20 سے زیادہ جو سراؤنڈنگ میں دیہاتوں میں جائیں گے. ہیلتھ کیئرز جو ہیں انہیں ڈیولپ کیا، رورل ایریا ان میں جو ہیلتھ سینٹرز ہیں ان کو ڈیولپ کیا، ان کو بہترین طریقے سے چلایا، ڈاکٹرز کو پوسٹ آؤٹ کیا دوسرے علاقوں میں جہاں ڈاکٹرز جانا پسند نہیں کرتے. مفت دوائیوں کی فراہمی ان کا انیشیٹو ہے، بالکل ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو عوامی فلاحی منصوبے ہیں جس سے کراس دی بورڈ وہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھتا ہو، وہ نون سے، پی پی سے، وہ جے یو آئی سے، کسی سے جماعت سے تعلق رکھتا ہو، اس کا فائدہ عوام کو پہنچنا ہے. سڑکوں کے لیے لیا، جھنگ، چنیوٹ میں 2 رویہ سڑکیں، ساہیوال میں سڑک، ملتان میں 2 رویہ سڑکوں کی تعمیر کروائی، چنیوٹ میں. آئی ٹی پروگرامز میں بہت آگے جا رہی ہے پنجاب حکومت، جبکہ اس میں نئے محکمے بنائے جا رہے ہیں. سی ایم نے اپنا کمپلینٹ سیل لانچ کیا ہے جو کسی بھی سائل کی درخواست پہ فوراً کارروائی عمل میں لاتے ہیں. اس میں پنجاب میں سکلز پروگرام بھی متعارف کرائے گئے ہیں. اس کے علاوہ انٹرنیشنل اسکالرشپ کے پروگرام سی ایم نے متعارف کروائے، یہ بھی بہت اچھا ہے. ای بائکس کا سسٹم شروع کیا گیا طلبہ اور طلبات کے لیے، اس میں بھی میرا خیال ہے کہ ان کو کافی وہ ملی ہے، پذیرائی ملی ہے. اس میں انٹرنشپ پروگرام بھی ہیں. اس میں اسموک فری کا بھی ایک پروجیکٹ چل رہا ہے. اس کے علاوہ وائلڈ لائف کے لیے سی ایم سکلز پروگرام، سیف سٹی میں خواتین جو کام کرتی ہیں ان کے لیے ہاسٹلز کا قیام ہے، ڈے کیئر سینٹرز بنائے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ اور فری وائی فائی اینڈ نواز شریف آئی ٹی سٹی کا قیام بہت قابل ذکر ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ مریم نواز کی ایڈمنسٹریشن کی وجہ سے پنجاب میں خوشحالی نظر آ رہی ہے. اور اگر میں گریڈنگ کروں تمام حکومتوں کے حوالے سے تو خیبر پختونخوا حکومت کو میں اپنی طرف سے 10 نمبر دوں گا یا 10 سے 12 نمبر دوں گا کہ ان کی سکل کیا ہے یا انہوں نے عوام کے لیے کیا کیا ہے. اور اگر میں بات کروں بلوچستان کی حکومت کے تو میرا خیال ان کے بھی یہ شاید 10 سے 15 نمبر ہونے چاہیے ان کے. اگر سندھ حکومت کی بات کریں تو ان کو 20 نمبر دے دیں، کیونکہ وہ باتیں تو ساتھ کرتے ہیں نا، اگر کام نہیں کرتے تو باتیں تو کرتے ہیں. تو اگر اس طرح ہم پنجاب حکومت کی بات کریں تو پھر ان سے بازی لے گیا. یہ میرا خیال ابو 60 سے اوپر جا رہے ہیں اس کی نمبرنگ. اور میرے نمبرنگ دینے کا کوئی کرائٹیریا یہ نہیں ہے کہ میرا جس کو دل چاہ رہا ہے میں نمبر دے رہا ہوں. میں آپ کے سامنے پورے پروجیکٹس رکھ رہا ہوں. اور اسی طرح اگر پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت 5 سال گزار گئی تو وہ دن قریب ہے جب پنجاب کی عوام خوشحال ہو جائیں گے اور سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا جو ہیں وہ اپنے فیصلوں پر پچھتائیں گے.